प्रोग्राम में खुशामदीद नाज़रीन। कराची के अंदर सियासी क़ुव्वतें कितनी मुअस्सर हैं? अगर सियासी क़ुव्वतें मुअस्सर हैं, पब्लिक के नुमाइंदगान हैं, तो फिर तीसरी क़ुव्वत जो वहां पर काम कर रही है एक तजिए के मुताबिक, तो उसको पकड़ा क्यों नहीं जाता? अगर तीसरी क़ुव्वत नहीं है तो कौन लोग हैं जो कराची को रोजाना ब्लीड करते हैं? जरा अयाज लतीफ पुलीजी साहब से पूछते हैं। अयाज साहब, अभी तक जो बात हुई इसके ऊपर आप राय का इजहार करना चाहेंगे? ये कोई बहुत बड़ी साजिश है अवाम के मोतबर नुमाइंदगान को आपस में लड़ाने की, पाकिस्तान को, कराची को, सिंध को डुबोने की? क्या है क्या ये? तलत साहब, इंतहाई माजरत के साथ ये जो माजरत खाना रवैया है हमारे इक़्तिदार में बैठी हुई पार्टीज़ के लोगों का कि सबको खुश करना है, वन हू ट्राइज टू प्लीज़ एवरीवन एंड्स अप प्लीजिंग नो वन। सबको खुश करने की कोशिश है कि किसी का कसूर नहीं है, ना इत्तफाकी है, कुछ बाहर के लोग हैं। बाहर के लोग कहाँ से आए? आपने बड़ा सही बात की कि बाहर के लोग आएंगे। ऐसे क्रिमिनल सीरियल किलर्स हैं क्या पाकिस्तान में सैकड़ों की तादाद में, जो निकलते हैं और बच्चों को, किचरा चुनते हुए बच्चों को, ठेलों पे काम करने वाले लोगों को, बिरयानी बेचने वालों को पकड़ के गोली मार के मार देंगे। ऐसे सीरियल किलर्स अभी वेस्ट में हैं, नॉर्थ अमेरिका में हैं। पाकिस्तान में ऐसे सीरियल किलर्स हंड्रेड्स की तादाद में नहीं आए, इसलिए कोई तीसरी कुव्वत नहीं है। ये इंटरनेशनल पावर्स की गेम है और उनके लोकल एजेंट्स की गेम है। उनके लोकल एजेंट्स वो जो पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करना चाह रहे हैं, खुसूसन कराची को डिस्टेबलाइज करके पाकिस्तान में ऐसे हालात पैदा करना चाह रहे हैं कि आगे चल के वेस्टर्न पावर्स या पावर्स दैट मैटर वो कह सकें कि देखें जी, कराची आपसे नहीं संभल था, ये तो नेटो फोर्सेस के कंट्रोल में चला जाए या इसको कोई सेपरेट एंटिटी बना के किसी को दे दें। ये देखिए, सिंध के लोगों को सजा दी जा रही है। तलत साहब, 1983 में जो सिंध के लोगों ने डेमोक्रेसी के लिए रोल प्ले किया, उसके बाद एक तरफ तालीम तबाह की गई, गाँव में डाकू पैदा किए गए, और जहांदाद खान साहब और इंतहाई मादरत के साथ जो नवाज लीग के इस वक्त के गौस अली शाह साहब हैं वो चीफ मिनिस्टर थे, तो जहांदाद खान और गौस अली शाह साहब की क़यादत में शहरी लिसानी तंजीमें बनाई गई, दहशतगर्दी का बीज बोया गया, एक बस के जलने पर सैकड़ों लोगों को जला दिया गया। उसके बाद आप देखें नश्तर पार्क का वाकया, वकीलों को जिंदा जलाने का वाकया 9 अप्रैल को, 12 मई को आप खुद देख रहे थे, उस वक्त आप तलत साहब मैदान में थे, तो 12 मई में जिस तरह लोगों को मारा गया। इन तमाम वाकयात के पीछे उस वक्त पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ क्या था? जब पीपल्स पार्टी अपोजिशन में थी तब पीपल्स पार्टी ये कह रही थी कि कोई तीसरी कुव्वत है और वो काम कर रही है। उस वक्त तो पॉइंट आउट किसी और तरफ कर रहे थे, उस वक्त तो अपने फेयर पॉइंट। लेट मी गो टू नबील को बोल ऑन दिस फेयर पॉइंट। लेकिन अगर मुझे आपसे जरा सा क्रॉस क्वेश्चन है इस तरह कि आप भी कॉन्स्पिरेसी थ्योरी की तरफ ओरिएंटेड हैं, तो अगर हम सब कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज अपनी मनपसंद की चलाएंगे तो हम उसका हल नहीं तलाश करेंगे। नबील कबूल साहब, इसके ऊपर जरा आइए। ऑपोजिशन में पीपल्स पार्टी का नुक्ता नजर मुख्तलिफ होता है, ताकत के अंदर आते हैं तो मुख्तलिफ होता है। शायद पावर की कंपल्शन है, आप खुल के बात नहीं कर सकते? देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहूंगा कि तीसरी कुव्वत शैला ने किस लिहाज से या किसकी तरफ रेफर किया है तीसरी कुव्वत, मैं इस चीज पे किसी तीसरी कुव्वत पे बिलीव नहीं करता हूँ। ये कुव्वत जो है ये वहीं पर ही इर्द गिर्द ही घूम रही होती है, हमें सिर्फ उनको आइडेंटिफाई करना होता है। और मैं समझता हूँ कि मैं किसी पे ब्लेम गेम वाली सियासत में नहीं करना चाहता हूँ, और मैं रिक्वेस्ट करूंगा हमारे साथी जितने इस पैनल में बैठे हैं कि कराची हम सबका शहर है, कोई कराची पे कब्जा नहीं करना चाह रहा है, कोई कराची पे सियासी कब्जा नहीं करना चाह रहा है। अवाम लोगों के दिलों में जो राज करते हैं उस इलेक्शन में पता चल जाता है कि जो कौन सी जमात है उसको कितने वोट्स मिलते हैं। इस वक्त ये सियासत नहीं हो रही है, इस वक्त टेररिज्म हो रही है। टेररिज्म किस तरह हो रही है कि कराची के अंदर जब किलिंग हो रही है तो ये कराची टारगेट नहीं है, ये पाकिस्तान टारगेट है। जो भी ये कर रहा है वो कराची को टारगेट नहीं कर रहा है, पाकिस्तान को टारगेट कर रहा है। अब मैंने जो शुरू में बात की है कि हमें प्रॉब्लम ये है कि मफामत की जब हम बात करते हैं, मफामत की सियासत की जब हम बात करते हैं तो उसको गलत रंग दिया जाता है और फिर एक दूसरे पर जो है उंगलियां उठाई जाती है। जिस तरह कहा जाता है कि जी जो वजीर दाखिला है रहमान मलिक साहब वो सिर्फ एक जगह जाते हैं, दूसरी जगह नहीं जाते हैं। दुरुस्त चार्ज है या गलत चार्ज है? वो सबके पास जाते हैं, एक ही पास जाते हैं? मैं समझता हूं कि उनको जाना चाहिए अगर नहीं भी जाते हैं, और वो कोशिश भी ये करते हैं। लेकिन कहने का मकसद ये है कि इस वक्त जिन हमारे सिफों के अंदर जो क्रिमिनल एलिमेंट्स हैं जो हमें बदनाम कर रहे हैं, आप खुद हमारे जहाँ पे बैठे हुए हैं हमारे साथी, उन्होंने ये बात पहले खुद कही है, ऑन रिकॉर्ड है कि आज से 1-1.5 साल पहले कि कुछ लोग जो है वो खैबर पख्तूनख्वा से आ रहे हैं और कराची के अंदर जमीनों पे कब्जा कर रहे हैं और किसी सियासी जमात की जो है वो झंडा लगाते हैं। तो हम भी समझते हैं कि ये जो चीज है, आप जब कब्जा करते हैं, कब्जा माफिया जो होता है वो एक इलीगल एक्टिविटी है। उस वक्त
جو ہے لیکن لوگ اندر کے بنیادی بات ہے لوگ اندر کے آپ یہ کہیں لوگ اندر کے وسیم صاحب آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے. ہم آئیڈینٹیفائی نہیں کرتے. کیوں نہیں آئیڈینٹیفائی کرتے؟ لیٹ می ٹیک آئیڈینٹیفائی لسٹ بنا کے دے دیں. دیکھیں شیلا صاحب لیٹ می ہیئر وسیم اینڈ بشرا اینڈ دین آئی ول کم ٹو یو. ہولڈ آن ٹو یور پوائنٹ. گو اہیڈ وسیم. طلعت اگر اس میں ڈائریکٹلی پولیٹیکل پارٹیز انوالو ہوتی تو لاجک ہے کہ مختلف سیاسی جماعتوں کے کارکنان ایک دوسرے کے سامنے گنز لے کے کھڑے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, کلنگ ہو رہی ہوتی کارکنوں کی, نمبر زیادہ ہوتے. یہاں ٹارگٹ ہو رہا ہے, موٹر سائیکل پہ ایک یا دو آتے ہیں یا اس کو کوئی کور کرتا ہے اور کہیں کہیں ہٹ کر کے چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ مثالیں موجود ہیں. ایسا نہیں ہو رہا ہے, پولیٹیکل پارٹیز کے ورکر سامنے آمنے نہیں کھڑے ہوئے گنز کے ساتھ. ٹھیک ہے, میں آپ کو مثال دوں. ایم کیو ایم کا ابھی پرسوں بادشاہ خان پٹھان الطاف بھیا کارکن, پرانا, بہت پرانا, میں جانتا ہوں پرسنلی, شریف آدمی, نہایت شریف آدمی, کام کرتا چلا رہا ہے, پرسوں مار دیا گیا. جان کے پک کیا گیا پشتو سپیکنگ ایم کیو ایم کا آدمی. رن چھوڑ لائن میں مختلف زبانوں کے لوگ مارے گئے جن کا تعلق ایم کیو ایم سے ہے. تو ایک تو یہ مثال ہو گئی. دوسرا ریلیجس ایکسٹریمزم, جو وہ چاہتے ہیں, جو آپ کو اگر میں مثال دوں طالبانائزیشن کی طرف لے جاؤں میں, اور جو ان کی حرکتیں تھیں مختلف ملک کے صوبوں میں, بم بلاسٹ, امام بارگاہ, مسجدیں. ٹھیک ہے, ہمارے پارٹی کے کارکن اہل تشیع چن چن کے مارے گئے ابھی پچھلے دنوں. تو یہ نظر دیکھیں, ایک کامن سینس رکھنے والا آدمی یہ سوچ سکتا ہے کہ کیا وجہ ہے, دو سنی مار دیے, دو شیعہ مار دیے, لڑوانا چاہ رہے ہیں یہ لوگ. تو اب ایک سیکنڈ طلعت, ایک سیکنڈ, اب یہ پکچر آپ کو میں نے ساری کلیئر کی ہے, سامنے ہے یہ ساری چیزیں. ٹھیک ہے, ایم کیو ایم بھی چاہ رہی ہے, ساری سیاسی جماعتیں چاہ رہی ہیں کہ ان کو پکڑا جائے. سب کے لوگ مر رہے ہیں, ایسا نہیں ہے کہ کسی ایک جماعت کو مارا جا رہا ہے. تو اب حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ساری چیزیں پتہ ہے, انٹیلیجنس رپورٹ ان کے پاس ہر چیز ہر ایک کی ہے. لیکن آپ حکومت ہے نا, دیکھیں میں حکومت تو ہوں, کولیشن پارٹنر ضرور ہوں, مگر محکمہ کسی اور کے پاس ہے, چیف منسٹر پیپلز پارٹی. میں ڈائریکٹلی دیکھیں پیپلز پارٹی 10 سال سے آپ کا گورنر ہے, پیپلز پارٹی کی جگہ almost 10 years you've had your governor there. سنیں, گورنر اپنی جگہ, ایڈمنسٹریٹو پاورز بڑی ہیں گورنر کے پاس. 2002 سے 2007 تک ٹارگٹ کلنگ مجھے دکھا دیں, یہ اب شروع ہوئی ہے. ٹھیک ہے, جب بھی گورنر تھا, میں بلیم نہیں کر رہا ہوں پیپلز پارٹی کو, اس جگہ نواز شریف صاحب کی حکومت ہوتی تو بھی یہی ہو رہا تھا. اس میں کہیں اور کا ہاتھ ضرور ہے, اس کو ڈھونڈا جائے, الزام نہ لگایا جائے. ہم لوگوں کی ایجنسی اپنی ملک کی ہیں, وہ پکڑیں ان کو. گو اہیڈ بشرا. دیکھیں جی, میں تو یہ تیسرے ہاتھ میں بالکل نہیں بلیو کرتی. میرے خیال میں ایک کرمنل ایکٹیویٹی ہو رہی ہے اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک اسپیٹ ہوتا ہے آف ٹارگیٹڈ کلنگ, پھر بند ہو جاتا ہے, پھر سے شروع ہو جاتے ہیں. آفٹر وائل بات چیت ہوتی ہے, ساری پارٹیاں مل کے بیٹھتی ہیں. فرسٹ آف آل تو پھر رک جاتا ہے. سیاسی پارٹیاں جب مل کے بیٹھتی ہیں تو رک کیوں جاتا ہے؟ تو یہی میں کہہ رہی ہوں کہ یہ تیسرے ہاتھ کی تو بات آتی نہیں ہے بھائی. تینوں پارٹیوں کی ایک کمیٹی بھی بنی, اگست 2010 میں باقاعدہ ایک میٹنگ ہوئی جس میں سینئر لیول کے پارٹی کے لوگ بیٹھے. اس کے بعد چیف منسٹر نے ایک کمیٹی کانسٹیٹیوٹ کی جس میں پی پی پی, اے این پی اور ایم کیو ایم جو ذمہ دار ہیں کراچی کے یا سندھ میں رائٹ ناؤ گورنمنٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان کی ایک کمیٹی بٹھائی گئی کہ کوآرڈینیشن آپس میں بھی ہو, اس طرح کے مسئلے ہوں تو وہ بیٹھ کے اس کا حل نکالیں. اب وہ کیوں نہیں وہ کمیٹی کام کر رہی؟ دس از واٹ وی نیڈ ٹو آسک, کیونکہ درمیان میں بند, ایک مہینے کے لیے بند ہوتی ہے, پھر سے شروع ہو جاتی ہے. اور یہ تیسرا کون سا ہاتھ ہے کہ آرام پھر ہائبرنیشن میں چلا جاتا ہے اور پھر جو تیسرا ہاتھ ہے وہ کمیٹی کی بات سنتا ہے. نہیں, اور دوسری بات میں ایک کر دوں کہ جو پچھلے سال کی جتنی ٹارگیٹڈ کلنگ ہوئی ہے اس کی ذرا ہمیں بتائیں کہ کیا ایکشن لیا گیا ہے, تبھی کچھ کانفیڈنس ہوگا کہ بھئی جو جس کو مارا جاتا ہے تو اس کے خلاف جو کچھ ایف آئی آر جب درج ہوئے ہیں اس پہ کچھ ایکشن بھی ہوا ہے. فالو اپ کیا. ایاز صاحب آپ کے پاس آؤں گا, شیلا آپ کے پاس آؤں گا. بریک کے بعد دو انتہائی اہم نقطے یہاں پہ اٹھائے گئے. اگر تیسرا ہاتھ ہے, بیرونی سازش ہے, تو پھر جو لوگ مل بیٹھتے ہیں تو وہ کیسے سازش کرنے والا ہے کہ وہ دیکھتا ہے مل بیٹھے ہیں اور بات رک جاتی ہے؟ کوئی نہ کوئی تعلق ہوگا. اگر نہیں ہے تو پھر آئے ذرا نام لیجئے, یہ کون سا تیسرا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کہیں کہ ہم بڑے منظم ہیں, ہمارے لوگوں میں روٹس ہیں, اور درست کہہ رہے ہوں گے, اور ساتھ ہی کہیں گے ہمیں معلوم نہیں ہے, ہم نام نہیں لے سکتے. نام نہیں لیں گے تو نام نہیں رہے گا. اتنی خراب صورتحال ہے. اسٹے ٹیونڈ.